बाबा जी कहते हैं कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि केला खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं, लेकिन केले के छिलके पर पाँव रखने से अक्सर टूट भी जाती हैं। बस में बैठे हुए एक दर्जी का फोन आया और कहने लगा, तू बाजू काट के रख, गला मैं आकर काटूंगा। फिर क्या था, अगले स्टॉप पर बस ही खाली हो गई। लड़की से डर नहीं लगता साहिब, इजी लोड से लगता है। ये मोबाइल फोन भी कमबख्त महबूब जैसा है, इसकी वजह से भी जितनी मर्जी बेइज्जती हो महसूस ही नहीं होती। एक इंजीनियरिंग कॉलेज के तमाम उस्ताज़ा को टूर पर ले जाने के लिए एक हवाई जहाज में बिठाया गया। जब तमाम उस्ताज़ा बैठ गए तो पायलट ने बड़ी खुशी से ऐलान किया कि आप तमाम मुअज़्ज़िज़ उस्ताज़ा को ये जानकर खुशी होगी कि जिस जहाज़ में आप सब बैठे हैं उसे आप ही के कॉलेज के चंद शागिर्दों ने बनाया है। बस फिर क्या था, इतना सुनते ही तमाम उस्ताज़ा खौफ के मारे जहाज़ से नीचे उतर गए कि कहीं परवाज़ करते ही जहाज़ हादसे का शिकार न हो जाए। लेकिन प्रिंसिपल साहब बैठे रहे। ये देखकर पायलट उनके पास गया और पूछा कि सर, तमाम टीचर अपने शागिर्दों का नाम सुनते ही डर के नीचे उतर गए हैं, लेकिन आप क्यों नहीं उतरे? क्या आपको डर नहीं लगता? तो प्रिंसिपल साहब ने दिल को छू जाने वाला जवाब दिया। बोले कि मुझे अपने कॉलेज के उस्ताज़ा से भी ज़्यादा अपने तालिब इल्मों पर एतमाद है। देख लेना, ये जहाज़ स्टार्ट ही नहीं होगा। इंसान को फजूल की वीडियोस बनाने की बजाय कोई ऐसी वीडियो बनानी चाहिए जिसमें दूसरों के लिए कोई सबक हो। और मेरी आज की इस वीडियो में आपके लिए एक सबक है, अलिफ बे पे ते टे से, और बाकी फिर कभी। पता है गब्बर ने ठाकुर के हाथ क्यों काटे थे? क्योंकि वो भी आप लोगों की तरह वीडियो को लाइक नहीं करता था और कमेंट भी नहीं करता था। रेलवे स्टेशन पर एक आदमी अपने 9 बच्चों के साथ बैठा था। बच्चे बहुत शोर कर रहे थे। इतने में एक बुजुर्ग अपनी लाठी से टुक टुक करते हुए गुजरे तो आदमी उन्हें देखकर बोला, हजरत, अगर आप अपनी लाठी के आगे रबड़ चढ़ा लें तो ये शोर नहीं करेगी। तो बुजुर्ग आदमी बोला, अगर यही काम तूने किया होता तो आज यहाँ इतना शोर शराबा ना होता। मास्क लगाने के बाद ऐसी फीलिंग आती है जैसे अपन भी छोटा मोटा डॉक्टर है। लड़कियों के पास समोसा खरीदने के पैसे नहीं होते और कंधे पर पर्स ऐसे लटकाया होता है जैसे अभी अभी बैंक लूट कर आई हूँ। सब्र का इम्तिहान तब शुरू होता है जब मोबाइल फोन साइलेंट पर हो और मिल न रहा हो। क्या आप लोगों को पता है कि श्रीलंका के झंडे में शेर के हाथ में तलवार क्यों है? नहीं पता? तो आ जाओ मैं बताता हूँ। एक मालदार शहजादे को एक नेक सीरत लड़की की तलाश थी। उसने अपने मुल्क की तमाम लड़कियों को बुलवाया और उन्हें एक एक बीज दिया और कहा कि इससे उगने वाला फूल जिस किसी का भी खूबसूरत होगा उससे मैं शादी करूँगा। कुछ अरसे के बाद तमाम लड़कियां फूल लेकर आ गईं, लेकिन एक लड़की के पास फूल नहीं था। तो शहजादे ने उससे पूछा तो उसने बताया कि ये बीज फूल वाले थे ही नहीं। शहजादी को उसकी ईमानदारी इतनी पसंद आई कि शहजादे ने उससे शादी कर ली और फिर वो हंसी खुशी रहने लगे। और हाँ, बाकी रहा श्रीलंका के झंडे में शेर और तलवार वाला मामला, तो इसका मुझे भी नहीं पता। वैसे एहसास ही खत्म हो गया है। कभी आपने सोचा ही नहीं कि मैं आप लोगों के लिए कहां कहां से लतीफ़े चोरी करके लाता हूं, मगर मजाल है जो किसी भी वीडियो पर 30 से ज़्यादा लाइक आए हों।
اگر کیوٹ ہونا جرم ہے تو ہاں میں مجرم ہوں۔ ایک سوال نے مجھے بہت کنفیوز کیا ہے۔ سوال اتنا مشکل بھی نہیں ہے اور اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ صابن دانی میں صابن ہوتا ہے، نمک دانی میں نمک ہوتا ہے، سرما دانی میں سرما ہوتا ہے، تو پھر مچھر دانی میں انسان کیوں ہوتا ہے، مچھر کیوں نہیں ہوتا؟ ایک دوپہر کو ایک پرانی پھٹیچر کار ایک ریسٹورانٹ کے سامنے آ کر رکی۔ اس زنگ آلود کار کی چھت کا کپڑا پھٹا ہوا تھا اور انجن سے دھوئیں کے بادل اٹھ رہے تھے۔ کار چلانے والا اتر کر قریب کھڑے ہوئے ایک آدمی سے کہنے لگا کہ بھائی ذرا کار کا دھیان رکھنا، میں ابھی ٹیلی فون کر کے واپس آیا۔ اس آدمی نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ جب کار چلانے والا ٹیلی فون کر کے واپس آیا تو اس آدمی نے 100 روپے مانگے۔ کار چلانے والے آدمی نے حیران ہو کر پوچھا کہ 100 روپے، یہ تو سراسر زیادتی ہے، میں نے تو 10 منٹ بھی نہیں لگائے۔ اس آدمی نے جواب دیا کہ جناب میں وقت کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں تو اس بے عزتی کا معاوضہ طلب کر رہا ہوں جو مجھے اس کار کے پاس کھڑے رہنے سے ہوئی ہے۔ سب لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ کار میری ہے۔ پٹھان، شرٹ کے لیے کپڑا دکھاؤ۔ سیلز مین، پلین میں دکھاؤں؟ پٹھان، نہیں، ہیلی کاپٹر میں دکھاؤ۔ خبیث کا بچہ، جہاں پٹھان دیکھا وہیں مذاق شروع۔ رات کے 1 بجے کوئی پیار میں ہنستا ہے، کوئی پیار میں روتا ہے اور مجھے بھوک لگ جاتی ہے۔ ایک پٹھان نے اپنی منگنی توڑ دی کیونکہ لڑکی کنواری تھی۔ پٹھان نے سوچا جو آج تک کسی کی نہیں ہوئی وہ میری کیا ہوگی۔ اسکول میں پہلی جماعت میں داخلے کے لیے بچوں کا انٹرویو ہو رہا تھا۔ جب ایک چھوٹے سے بچے کی باری آئی تو میڈم نے اسے اپنے سامنے والی کرسی پر بٹھایا۔ بچے کی ماں میڈم کی کرسی کے پیچھے کھڑی ہو گئی اور اشارے سے بچے کو جوابات بتانے لگی۔ میڈم نے بچے سے پوچھا، یہ بتاؤ منع میاں، 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں؟ تو ماں نے فوراً انگلیوں کی مدد سے بچے کو 4 کا اشارہ کیا اور بچے نے جواب دیا کہ 4۔ پھر میڈم نے بچے سے پوچھا، اچھا 3 میں سے اگر 2 نکال دو تو باقی کتنے بچیں گے؟ تو ماں نے 1 انگلی کا اشارہ کیا اور بچے نے آرام سے بتا دیا کہ 1۔ میڈم نے بچے کو شاباش دی اور پھر پوچھا، اچھا یہ بتاؤ کہ 2 میں سے 2 نکالیں تو باقی کتنے بچیں گے؟ تو ماں نے فوراً انگلی اور انگوٹھے کی مدد سے ایک گول دائرہ بنا کر 0 کا اشارہ کیا تو بچے نے کہا کہ سوراخ۔ شوہر اپنی بیوی سے، بیگم اگر تم انڈیا میں ہوتی تو وہاں کے لوگ ضرور تمہاری پوجا کرتے۔ بیوی خوش ہوتے ہوئے، کیوں، کیا میں حسن کی دیوی لگتی ہوں؟ شوہر، ارے نہیں، بلکہ کالی ماتا۔